रहीम। आज एक ऑफिस अपील लगी हुई थी सुप्रीम कोर्ट के सामने, जो कि बेंच 1 में लगाई गई थी। हालांकि प्रैक्टिस ये है कि जब कोई ऑब्जेक्शंस के ख़िलाफ़ अपील होती है वो इन चेंबर लगाई जाती है सिंगल जज के सामने। वो हर सूरत एक अनयूजुअल चीज़ थी कि उन्होंने फिर भी बेंच के सामने लगाई जहां जुडिशल मैटर्स जाते हैं। लेकिन हमने ये समझा मुनासिब कि इन हालात में हम इस पिटीशन को वापस ले लें और अपना राइट रिज़र्व रखें कि अगर कोई मसवदा सामने आता है जो कि वाज़ेह तौर पर अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, तो ये राइट इन पिटीशनर्स को मौजूद है कि वो जब चाहें उसको चैलेंज कर सकते हैं। तो इसलिए इस बात को समझते हुए, दूसरी बात ये कि यहाँ की रवायत रही है सुप्रीम कोर्ट की कि आउट गोइंग चीफ जस्टिस अपने आखिरी दिनों में या आखिरी हफ्तों में बहुत बड़े सेंसिटिव केसेस नहीं लगाया करते, और ये आने वाले चीफ जस्टिस और आने वाली जो जुडिशल सेटअप पर छोड़ दिया जाता है, क्योंकि उन्होंने उस मामलात को फिर आगे भी देखना होता है, रिव्यूज़ भी आते हैं और भी बहुत कुछ होता है। तो हम ये समझते थे कि ये मुनासिब टाइम या मुनासिब तारीख नहीं थी इस केस को लगाने की, जिसमें कि सारे पिटीशनर्स ने ये कहा था कि जब तक हाउसेस कंप्लीट ना हो, और बिलखुसूस जब सुप्रीम कोर्ट का 13 रुकनी बेंच का फैसले पर अभी तक अमल दरामद ना हुआ हो, 12 जुलाई से लेके आज तकरीबन 3 महीने से गुजर चुके हैं, तो तब तक इस केस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का कोई पैकेज या कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट मूव करनी भी जो है वो बिल्कुल नामुनासिब है, क्योंकि जब तक हाउस सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के मुताबिक कंप्लीट नहीं हो जाता और जब तक एक सूबे के इलेक्शन सेनेट में नहीं हो जाते, तब तक ये दोनों हाउसेज इनकम्प्लीट है। और इनकम्प्लीट हाउस के सामने कम से कम कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का कोई जो है पैकेज या जो भी है अमेंडमेंट नहीं पेश की जाती। तो इन सारी चीज़ों को सामने रखते हुए हमने ये आज जो पाकिस्तान बार काउंसिल के 6 मेंबरान की तरफ से, सीनियर मेंबरान की तरफ से, जो कि ना सिर्फ पाकिस्तान बार काउंसिल के मेंबर हैं बल्कि वो हाई कोर्ट बार एसोसिएशंस के भी सदूर रह चुके हैं, जो और उनमें से सुप्रीम कोर्ट बार के भी सदर हैं हमारे आबिद ज़ुबैरी साहब। तो उन्होंने ये मुनासिब समझा कि इसको इस वक्ती तौर पर वापस ले लिया जाए। अच्छा हामिद खान साहब, एक तरफ आप अभी कह रहे हैं कि काजी साहब को रिटायरमेंट से कबल ये केस, इस तरह के जो बड़े केस नहीं सुनना चाहिए, दूसरी जानिब 22 तारीख को जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात का केस लगा हुआ है, तो फिर उस पर क्या कुछ होगा? देखिए, उसके ऊपर भी वो तो पार्टी फैसला करेगी, ये तो पार्टी का मैटर है कि वो उसके बारे में क्या सोचते हैं। लेकिन फिर भी ये एक बहुत अहम चीज़ है, कंसिडर करनी चाहिए पार्टी को भी कि आया एक आउटगोइंग चीफ जस्टिस को इस किस्म के सेंसिटिव केस सुनने चाहिए कि नहीं। ये तो आपका कहना है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स अभी पेश नहीं की जानी चाहिए, पास नहीं की जानी चाहिए, लेकिन हुकूमती इत्तेहाद है वो तो इसके बरखिलाफ हो सकता है कि किसी हफ्ते में ही इनको बिल पेश किया जाए और पास भी कर लिया जाए। इस वजह से आपने क्या स्ट्रेटजी बनाई है? पीटीआई ने कुछ तो लाएमल कर दिया होगा। देखिए, हम समझते हैं कि पीटीआई या फॉर दैट मैटर किसी भी कॉन्स्टिट्यूशनल जो पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी, उसको किसी चीज़ को जल्दी में नहीं करना चाहिए, क्योंकि आइन जो है ये कौम की अमानत होती है और कौम की अमानत में इस तरह से ख़यानत हो जाती है जब आप जल्दी जल्दी उसमें तब्दीली लाने की कोशिश करें। हम समझते हैं सिर्फ पार्लियामेंट का काम अमेंडमेंट नहीं है, बल्कि ये सारी कौम का राइट है, क्योंकि ये डॉक्यूमेंट कौम का है और इसमें सारी बार बिलखसूस बार जो है पाकिस्तान के 2 लाख से ज़्यादा वकला का भी बहुत बड़ा स्टेक है। तो इस बारे में कराची कन्वेंशन में जो पर्सन था उसमें मुनीर मलिक साहब ने सजेशन दी थी, जो कि अडॉप्ट की है, कि आप पर फ़र्ज़ है कि अगर आप कोई आइनी पैकेज ला रहे हैं तो आप हर बार एसोसिएशन को भेजें और उनको टाइम दें, उनसे अपना रिस्पॉन्स लें कि वो क्या कहते हैं।
اس کو کرنے سے پہلے اسی طرح ہم سمجھتے ہیں کہ سول سوسائٹی کی جو تنظیمیں ہیں، ہیومن رائٹس کی جو تنظیمیں ہیں ملک میں، ان کی بھی آرا لینی بہت ضروری ہے. اس کو جلدی میں رات کے اندھیرے میں اس کو پاس کرنے کی جو کوشش تھی، یہ میرے خیال میں دنیا کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ایک آئینی پیکج جو ہے وہ رات کے اندھیرے میں لایا گیا آپ کو، یہ لانے کی کوشش کی جائے پتہ بھی نہیں کس کو. اور کسی کو پتہ نہیں. اور جو لارے والے کہہ رہے تھے کہ ہم لا رہے ہیں، ان کو خود نہیں پتہ کہ یہ پیکج کیا ہے. حامد خان صاحب، ابھی تک جو مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو مجوزہ ترامیم کے حوالے سے ڈرافٹ سامنے آیا ہے، وہ ایک آئینی بینچ کی بات کر رہے ہیں. کیا پاکستان تحریک انصاف آئینی بینچ کے لیے ایگری ہے؟ دیکھیے آئینی بینچ جو ہے وہ تو اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں، میں اپنا ہی رائے دے رہا ہوں، کیونکہ انڈیا میں بھی آئینی بینچ ہے. اس کا کمپوزیشن بڑا واضح ہے کہ پہلے 5 ججز پہ مشتمل ہوتا، اور وہ 3 خاص طور پہ جو ہم اوریجنل جورسڈکشن ہے اس سے متعلقہ ہوتا ہے. آرٹیکل جو 184(3 ہمارا، آرٹیکل 184(1) یا 186 اس حد تک بنانے میں کوئی حرج نہیں، بلکہ یہ تو وکلا کی طرف سے بارہا ڈیمانڈ ہوئی ہے تاکہ یہ چیف جسٹس کی آپشن نہیں ہونی چاہیے کہ اپنی مرضی کا بینچ بنائے 5 ججز کا، اور کوئی 15ویں نمبر سے کسی کو اٹھا لے، کسی کو 10ویں نمبر سے اٹھا لے. بلکہ انڈیا میں ایک کرائسس ہو چکا ہے. ایک دفعہ ایک چیف جسٹس نے سینئر موسٹ ججز کو اگنور کر کے ایک کانسٹیٹیوشن بینچ بنایا تھا جس میں اس نے اپنی مرضی سے نیچے سے ججز لیے تھے. تو جو 4 سینئر موسٹ جج تھے سپریم کورٹ کے، انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی کہ یہ اس کی روح کے خلاف ہے کانسٹیٹیوشن بینچ کے. سو لہٰذا کانسٹیٹیوشن بینچ میں کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ یہ وکلا کی ہمیشہ سے ڈیمانڈ رہی ہے. اور لیکن شرط یہ ہے کہ وہ 5 سینئر موسٹ ججز پر مشتمل ہو. اور ہماری ڈیمانڈ یہ بھی ہے کہ جو چیف جج سینئر موسٹ جج ہے وہ چیف جسٹس ہو، اس کا فوراً نوٹیفیکیشن نکلنا چاہیے. اور میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اپنے ممبران کا جنہوں نے یہ پٹیشن ہم نے داخل کی. ہم لوگ 6 ممبران ہیں جس پاکستان بار کے. اور آپ کو بتاؤں کہ ہماری جو پاکستان بار کے اندر جو ایک مسودہ تیار کر کے دیا گیا، ہم میں سے شیئر نہیں کیا. میں اور چودھری اشتیاق، ہمارے سابق صدر لاہور ہائی کورٹ بار بھی ہیں، ممبر ہے پاکستان بار، ہم لوگ گئے، ہمیں اس کا مسودہ ہمیں نہیں دکھایا گیا کہ انہوں نے کیا سجیشنز دیں. تو آپ دیکھیے کہ وہاں تو دور کی بات ہے، پارلیمنٹ کے اندر جو ہو رہا ہے، ہم لوگ یہاں سے جو سجیشن جا رہی ہیں وہ بھی ہمیں نہیں پتہ لگی. ہم آئینی عدالت کی فیڈرل کورٹ کے خلاف ہیں، اور اپنا رائٹ ہم نے ریزرو رکھا ہوا ہے کہ اگر یہ انہوں نے اس طرح کی کوئی آئین کی، ہم لوگ سب متحد ہیں وکلا. اور آپ نے دیکھا ہمارے جو کنونشنز ہوئے ہیں سارے، اور کراچی کنونشن بھی آپ نے دیکھا جن لوگوں نے کور کیا، کچھ لوگ آئے ہوئے تھے آپ میں سے وہاں. میں ان کا بہت شکر گزار ہوں آپ کا، کیونکہ آپ نے ہمارا ہمیشہ ساتھ دیا ہے، کیونکہ یہ میرا اور آپ کا سب کا اس قوم کا مسئلہ ہے. تو انشاءاللہ اگر اس طرح کی کوئی بھی موو ہوگی، ہم اس کی پرزور طرح سے مخالفت کریں گے آئین و قانون کے حساب سے. کیونکہ یہ جیسے حامد خان صاحب نے فرمایا کہ یہ ایک کنسنسس ڈاکیومنٹ ہے. دیکھیے یہ بھٹو صاحب کے پاس آپ کو یاد ہوگا کہ پوری بروٹ میجورٹی تھی نیشنل اسمبلی میں اور سینٹ میں، لیکن انہوں نے ایک جلدی میں بنایا نہیں 73 کا آئین، پورا 1 سال لگا اس کے اوپر ڈیبیٹس ہوئی. اور بھٹو صاحب کی آپ سپیچ سن لیں، انہوں نے کہا آزاد عدلیہ ہونی چاہیے. آپ خود دیکھیے اس کے لیے انہوں نے کہا کہ، اور وہ ایک الگ ستون ہے. آپ ان کی ڈیبیٹ آپ کی ساتھ یا پارلیمنٹ ہے آپ نکالیے ان کی ڈیبیٹ بھٹو صاحب کے، اور ان کی پارٹی کو دکھائیے کہ آپ کے جو لیڈر تھے انہوں نے کیا بات کی کہ آزاد عدلیہ کی کوئی ہم برداشت نہیں کریں گے آزاد عدلیہ پہ حملہ. اور انشاءاللہ ہم اس کی مذمت کریں گے، کیونکہ میرا آپ کا سب کا بنیادی حقوق ختم ہو جائے گا، اور اسٹیبلشمنٹ کا کوئی رول نہیں ہونا چاہیے آئین کے ترمیم میں. اور ترمیم کبھی ججمنٹ ہے فل کورٹ کی، آپ لوگ سب یہاں موجود تھے اس زمانے میں، 2015 کی ججمنٹ ہے کہ کوئی ایک بیسک ڈھانچہ ہوتا ہے آئین کا، اس میں تبدیلی نہیں کر سکتے. کیا آج پارلیمان اپنے آپ کو سپریم کل پاکستان کو ڈکلیئر کر سکتی کہ صدر از ایگزیکٹو ہیڈ ہوگا، پارلیمانی نظام کو ختم کر سکتی ہے؟ یہ تو وہی حملہ ہو رہا ہے جیسے سپریم کورٹ پہ ہو رہا ہے کہ سپریم کورٹ کا ختم کر کے ایک اوپر سپریم کورٹ، پھر ان دونوں میں جھگڑا ہوگا تو ایک تیسرا سپریم کورٹ بن جائے گا. تو یہ چیزیں ملک کے ساتھ ساتھ کھلواڑ نہ کریں. ایک یہ کنسنسس ڈاکیومنٹ ہے. ہمارا ملک میں جب لاسٹ ٹائم آئین توڑا گیا تھا 1956 کا، آپ نے یاد ہے، ملک ہمارا ٹوٹ گیا تھا. تو یہ چیز پھر سے نہ دہرائی جائے، ہماری تاریخ سے اب سیکھیں. آپ صاحب ایک اور بات ہے کہ ہم نے یہ ہمارا کنسنسس ہے کہ ہم کسی 5 یا 4 ناموں کو نہیں مانتے، نہ ہونا چاہیے. سینئر موسٹ ہی چیف جسٹس ہوگا. اس کے لیے ہمیں کوئی بھی کام کرنا پڑے، ورک کرنا پڑے، ہم پورے پاکستان کے وکلاء کو یکجا کریں گے. یہ نہیں ہو سکتا پک اینڈ چوز کہ آپ 4 نام دیں، 3 نام دیں. سینئر موسٹ ہی چیف جسٹس ہونا چاہیے، اور وہی کانسٹیٹیوشن کی روح ہے، اور وہی آزاد عدلیہ کی ریکوائرمنٹ ہے. ورنہ
जब एक की बजाय दूसरा आएगा तो कंप्रोमाइज़ भी होगा और अपनी मनमानी भी होगी। ये हम इसकी बिल्कुल ना इजाज़त देंगे, ना इससे हम पीछे हटेंगे। बिल्कुल ये इस हवाले से जो चौहान साहब ने कहा है, मैं एक तारीखी भी आपको मिसाल पेश करता हूँ। पाकिस्तान की तारीख में 2 दफ़ा ये हुआ है कि सीनियर मोस्ट जज को इग्नोर करके एक जूनियर जज को जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान लगाया गया। पहली दफ़ा 1954 में हुआ है जब जस्टिस मुनीर को जो जूनियर थे और उनसे सीनियर अबू साले मोहम्मद अकरम बंगाल के थे जो बंगाल से ताल्लुक़ रखते हैं उनको इग्नोर करके लगाया गया। उसके बाद सारी कौम जानती है कि क्या डिज़ास्टर हुआ पाकिस्तान के 200 साथ। केस आया, 200 केस, उससे मौलवी तमीज़ुद्दीन केस में क्या कुछ हुआ। तो वो एक तो वो हमारा बड़ा तल्ख तजर्बा है कि जहाँ सीनियरिटी प्रिंसिपल जो इग्नोर होता है उसके बड़े नताज। दूसरा 1994 में जब साद सऊजान जो सीनियर मोस्ट जज थे उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के और बल्कि एक्टिंग चीफ जस्टिस भी थे तकरीबन 2 माह, उन्हें नज़रअंदाज करके चौथे नंबर से इन्होंने सजाद अली शाह को उठाया और उनको चीफ जस्टिस बनाया। उसके बाद 3 साल 4 साल जो इस मुल्क में हुआ वो सब ने देखा, बाकायदा हमला हुआ यहाँ पॉलिटिकल पार्टी ने किया। और ना सिर्फ ये कि पूरी तरह डिवाइड हो गई जुडिशरी। हम बल्कि यहाँ पर आए थे एक डेलीगेशन लेके जिसको उससे सरबराही आबिद मंटो साहब है सुप्रीम कोर्ट बार के सदर के तौर पे कर रहे थे, मैं उनके साथ था और भी, कि हमने बड़ी मुश्किल से उनको एक जगह इकट्ठे बिठाया था सारे 17 जजेस को, लेकिन फिर भी उसके बाद आपस में स्प्लिट आई। उसके नतीजे में जजमेंट आई, असद अली केस वाला जजमेंट है जिहाद का 1900 ये जो सुप्रीम कोर्ट के 1998 वाली जो जजमेंट है असद अली केस, 10 जजेस का फैसला है सुप्रीम कोर्ट का। उसमें उन्होंने कहा कि रिगार्डलेस के आया आइन में ये लिखा है या नहीं लिखा, सीनियर मोस्ट जज ही जो है वो चीफ जस्टिस हो और फिर सकता ये है। 18वीं तरमीम में उसको अप्रूव किया गया। हाँ, और फिर 18वीं तरमीम ने वही जजमेंट की जो रूह थी उसको अडॉप्ट कर लिया। लिहाजा ये कहना कि जी ये हम बदल देंगे, ये नहीं बदला जा सकता। ये तकरीबन पाकिस्तान की आइन के स्ट्रक्चर का हिस्सा है। और दूसरी बात मैं ये कहूँ कि 2 दफ़ा इंडिया में ये असूल तोड़ा गया। 1973 में पहली दफ़ा इंदिरा गांधी ने तोड़ा था और चौथे नंबर से जज उठाया था उन्होंने जस्टिस रे और उसको बना दिया चीफ जस्टिस। तीनों सीनियर मोस्ट जजेस ने रिज़ाइन कर दिया। और दूसरी दफ़ा फिर इंदिरा गांधी ने 1977 में हमीदुल्लाह बेग जो दूसरे नंबर पे थे उनको लिया और जो जस्टिस खन्ना सीनियर मोस्ट जज थे उनको इग्नोर किया, तो उन्होंने भी रिज़ाइन किया। उसके बाद वकला का इतना ज़्यादा इसके ऊपर वहाँ पर प्रोटेस्ट हुआ कि उसके बाद वादा किया गया और बाशमूल इंदिरा गांधी के कि आइंदा सीनियर मोस्ट जज को इग्नोर नहीं किया जाए। सो सन 78 से लेके आज तक वो वहाँ पर आर्टिकल 170 ये जो 175A वाला नहीं प्रोविज़न, लेकिन इसके बावजूद आप देखेंगे कि 78 के बाद कभी भी ऐसा नहीं हुआ। तकरीबन 25-26 चीफ जस्टिस आ चुके हैं कि सीनियर मोस्ट को इग्नोर किया गया हो। अब वो न बग़ैर आइन का हिस्सा बने। बहरहाल 1999 में एक जजमेंट भी उन्होंने जिक्र किया कि ये सीनियर मोस्ट होना चाहिए, तो ये सिलसिला चल रहा है। सो इसलिए इसको अगर चेंज किया गया उससे सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो डिवीज़न आती है, जैसे कि सजाद अली शाह के ज़माने में आई, जैसे कि मुनीर साहब के ज़माने में आई, उससे बचना बहुत ज़रूरी है इस मुल्क में आइन को बचाने के लिए और अदलिया को बचाने के लिए।